बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज शहर इक़्तिदार में और जुड़वां शहरों में 4 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो चारों तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक़ हैं। उन 4 डेवलपमेंट्स पे बात करने से पहले जो भी एक लेटेस्ट खबर आई है उस पर बात कर लेते हैं। इमरान खान साहब की परोल पर रिहाई की जो पेटिशन दायर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अली अमीन गंडापुर साहब ने, वो पेटिशन समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है कल एतराज़ात के साथ। इसके ऊपर तहरीक इंसाफ के अंदर एक इख्तलाफ है इस पेटिशन के हवाले से। इख्तलाफ यह है कि तहरीक इंसाफ के कुछ लोग ये समझते हैं कि इमरान खान साहब को अगर परोल के ज़रिए उनकी रिहाई होती है तो हमें वो रिहाई करवा लेनी चाहिए। कुछ लोगों का कहना है कि इमरान खान साहब की परोल पर रिहाई नहीं होनी चाहिए, उनकी मुकम्मल रिहाई होनी चाहिए और उनकी ज़मानत की दरख्वास्तें लगी हुई हैं इस हफ़्ते। जो सज़ा मुअत्तली की है वो इस हफ़्ते लगी हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या अगले हफ़्ते। और साथ ही जो इमरान खान साहब की जो 9 मई की ज़मानतें हैं वो लाहौर हाई कोर्ट में लगी हुई हैं। अच्छा, ये जो सज़ा मुअत्तली वाली है उस पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन है, क्योंकि पिछली समाअत में शायद उन्होंने वो पेटिशन इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तली वाली दरख्वास्त शायद वापस ली थी, दोबारा दायर करनी थी। लेकिन बहरहाल अगर आप कहें कि इमरान खान साहब की क्या ज़मानतों पर मुकम्मल रिहाई हो सकती है तो बिल्कुल वो हो सकती है, वो 10 से 15 दिन में हो सकती है। लेकिन क्या एफोर्ड कर सकती है ये निज़ाम कि इमरान खान साहब की मुकम्मल तौर पर रिहाई हो जाए? मेरा ख्याल है कि अभी वो इस चीज़ को एफोर्ड नहीं कर सकते, ना वो इतना बड़ा रिस्क लेंगे। तो फिर दूसरा रास्ता है कि ये परोल वाली जो है, जिस पे अलीमा खान साहबा ने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि ये दरख्वास्त दायर हुई है, और उन्होंने कहा कि हमने सलमान राजा से पूछा है, उन्होंने कहा कि इसके कोई चांसेस परोल पे रिहाई के नहीं है। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि परोल पे रिहाई वाला मामला संजीदा हो सकता है। मेरी असेसमेंट है, इन्फॉर्मेशन नहीं है, मेरे पास कोई ख़बर नहीं है, मेरा एनालिसिस है, सिर्फ तजिया है। क्योंकि देखें ये इस निज़ाम के लिए बड़ा एक फ़ायदेमंद चीज़ है कि इमरान खान साहब की परोल पे रिहाई हो जाए। क्योंकि जब आप परोल पे रिहाई होती है तो फिर उसकी शराइत होती हैं। उसकी शराइत ये होती हैं कि आप जलसा नहीं कर सकते, आप मीडिया पे नहीं जा सकते, आप पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ नहीं कर सकते। तो अब फ़ौरन आप ये बात सुनते ही आपके जहन में ये होगा कि फिर तो बिल्कुल परोल पे इमरान खान की रिहाई नहीं होनी चाहिए। लेकिन मेरा इस पे आर्गूमेंट ये है, मेरा एनालिसिस इस पे ये है, या मेरा ज़ाती तौर पे ख्याल ये है, आप इससे इख्तलाफ कर सकते हैं, कि देखें इस वक्त इमरान खान साहब की जो तंजीम है बाहर, जो जमात है, वो कोई बड़ा मोमेंटम नहीं बना पाई। आज से 1-1.5 साल पहले, आज से 1 साल पहले या 1.5 साल पहले इमरान खान की रिहाई का दबाव ज़्यादा था। आज जिस वक्त मैं ये बात कर रहा हूँ तो आज इमरान खान की रिहाई का दबाव वो नहीं है जो आज से 1.5 साल पहले था, जो आज से साल पहले था, जो आज से 6 माह पहले था। क्यों? उसकी वजह यह है कि पीटीआई की जो बाहर तंजीम है वो इस वक्त अंदरूनी लड़ाइयों में बहुत ज़्यादा उलझ चुकी है। उनके पास इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक चलाने का कोई लाएमल नहीं है, कोई एजेंडा नहीं है, कोई रोड मैप नहीं है, कोई सख्ती नहीं है, कोई रोब नहीं है, कोई दबदबा नहीं है, कोई दबाव नहीं है। ईद के बाद आपने देखा कि 6 अप्रैल से जल से ये कन्वेंशन शुरू हुए थे और मुराद सईद भी बहुत एक्टिव हुए थे, जुनैद अकबर भी बड़े एक्टिव हुए थे। कहाँ हैं आज वो कन्वेंशंस? कहाँ हैं आज वो रैलियाँ? कहाँ है वो जो तहरीक इंसाफ कहती थी कि ईद के बाद हम सड़कें गर्म कर देंगे? कहाँ है वो इनका प्लान? कहीं पे नहीं है। लिहाजा इस सारी सूरत हाल में इमरान खान साहब की रिहाई के लिए तहरीक इंसाफ की जो बाहर क़यादत है उसके पास कोई किसी तरह का लाएमल नहीं है, कोई उनके पास प्लान नहीं है। जब उनके पास कोई प्लान नहीं है, जब वो कोई तहरीक नहीं चला पा रहे, तो फिर ज़ाहिर अगर इमरान खान साहब की परोल पे रिहाई होती है तो परोल पे रिहाई इमरान खान साहब की करवा लेनी चाहिए। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि परोल पे रिहाई की वजह यह है कि इमरान खान अगर एक बार बाहर आ जाएंगे तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि चले इमरान खान कम अज़ कम जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ तो इमरान खान कर पाएंगे। वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ नहीं, तंजीम को मुनज़्ज़म करना, तंजीम को बेहतर बनाना। उसकी रीज़न ये है कि इस वक्त तो तहरीक इंसाफ की तंजीम बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। इस वक्त तहरीक इंसाफ की अंदरूनी लड़ाइयों ने तहरीक इंसाफ को ख़त्म कर दिया है। तहरीक इंसाफ के लीडर्स 3 तरह के हैं। एक वो हैं जो कम्प्रोमाइज़ है, एक वो है जो बुज़दिल है, एक वो है जो नेकनियती से समझते हैं कि हमें टेम्परेचर को नीचे ला के बातचीत से इमरान खान को बाहर लाना चाहिए। लेकिन तीनों का आउटकम ये है कि तीनों के पास प्लान नहीं है इमरान खान को बाहर निकालने का, मज़ामत के ज़रिए, एहतजाजी तहरीक के ज़रिए। और यही वजह है कि आज इमरान खान साहब ने उनके वाले से कहा है, जुनैद अकबर साहब के हवाले से, कि वो या पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन रहे या वो अपना तंजीमी ओहदा सदर KPK का रखें। क्योंकि इमरान खान ने कहा कि उनके लिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इंपॉर्टेंट नहीं है, उनके लिए तहरीक और तंजीम साजी और तंजीम को मुनज़्ज़म करना इंपॉर्टेंट है। तो ये जो अब कल दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई है, अभी एतराज़ात के साथ है, हो सकता है एतराज़ात दूर हो, फिर इसको 1 हफ्ते के लिए एडजर्न कर दिया जाए। इससे ये कोई ना समझे कि इमरान खान कोई फौरी तौर पे जो है वो कल परसों या इसी हफ्ते को बाहर आ रहे हैं, ऐसा नहीं है। कल एतराज़ात दूर होंगे, ये भी हो सकता है कि एतराज़ात बरकरार किए जाएँ और कहा जाए कि आप एतराज़ात दूर करें, और एतराज़ात दूर करने के बाद फिर ये पिटीशन आए और फिर 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन गुजार दिए जाएँ। तो लिहाजा
یہ سماعت کے لیے مقرر جو اعتراضات کے ساتھ سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے، تو یہ ایک ڈیولپمنٹ تو ہے، لیکن ہوگا کیا ابھی اس حوالے سے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور جیسے میں نے شروع کیا تھا کہ تحریک انصاف کے اندر ایک تقسیم ہے، میں اپنی رائے دے چکا ہوں۔ میری رائے یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب پرول پہ ان کی رہائی ہوتی ہے تو ان کی رہائی ہو جانی چاہیے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ عمران خان جیل سے باہر آ جائیں گے، کسی محفوظ مقام پہ آ جائیں گے، اور کم از کم اپنی پیچھے بیٹھ کے اپنی تنظیم کو تو منظم کر پائیں گے، کیونکہ اس وقت جو تحریک انصاف کی تنظیم کی حالت ہو گئی ہے، جو اس کا حشر نشر ہو گیا ہے، جو ان کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ان کے ٹکٹ ہولڈرز کی اکثریت کمپرومائزڈ ہو گئی ہے، تو عمران خان کو اب کم از کم 6-8 ماہ لگیں گے۔ عمران خان کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ 6-8 ماہ مطلب بعد اگر کوئی ایسے ماحول بن جاتا ہے الیکشن والا، جو کہ ابھی نظر نہیں آتا، لیکن اگر بنے بھی تو عمران خان کو 6-8 ماہ چاہیے کہ وہ دوبارہ سے ایک تنظیم کو کھڑا کریں، منظم کریں، دوبارہ سے ان لوگوں کو ٹکٹ دیں جو واقعی مزاحمت کرنے والے ہیں اور عمران خان کے ساتھ اخلاص سے چلنے والے ہیں۔ ورنہ آپ میں سے جو ہیں آپ اپنے حلقوں میں دیکھ لیں، جو آپ کا ایم این اے ہے جس کو آپ نے ووٹ دیا عمران خان کے نام پہ، یا فارم 45 پہ جو جیتا ہوا ہے، یا جو ٹکٹ ہولڈر ہے، چلیں وہ جینوئنلی ہار گیا لیکن ٹکٹ ہولڈر تھا، کیا وہ عمران خان کی رہائی کے لیے جو ایکٹیویٹیز کرنی چاہیے تھی کیا وہ کر رہا ہے؟ کیا وہ کمپرومائز نہیں ہے؟ کیا وہ بزدل نہیں ہے؟ کیا وہ مینیج نہیں ہو گیا؟ تو اس کے جواب آپ اپنے آپ سے لے لیں، آپ کو جو بھی حلقہ ہے تو آپ کو اس کا جواب مل جائے گا۔ اس وقت عمران خان کے ساتھ مزاحمت کرنے والے، اوپنلی جو مزاحمت کرنے والے ہیں، وہ 12-15 سے زیادہ لوگ نہیں رہ گئے۔ باقی آپ کے سامنے ہے صورتحال، مجھے اس کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ بہرحال سماعت کے لیے مقرر ہونا ایک ڈیولپمنٹ ہے، لیکن 4 اس کے علاوہ ڈیولپمنٹس ہیں وہ بہت اہم ہیں۔ ایک تو علیمہ خان صاحبہ کا نام ای سی ایل سے نکل گیا ہے، ای سی ایل سے نام نکالنے کا حکم دیا ہے، اور رؤوف حسن صاحب کا نام بھی ای سی ایل سے نکالنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ایک کیس جو ہے وہ خادم سومرو صاحب کے پاس تھا اور ایک انعام امین منہاس صاحب کے پاس تھا۔ دیکھیں اگر ان کا نام رؤوف حسن صاحب کا یا علیمہ خان صاحبہ کا نام ای سی ایل سے نکالنے کا فیصلہ محسن اختر کیانی صاحب دیتے، سردار اعجاز اسحاق خان صاحب دیتے، طارق محمود جہانگیری صاحب دیتے، بابر ستار صاحب دیتے، یا سما رفعت امتیاز صاحبہ دیتی، تو میرے لیے یہ کوئی خبر نہیں تھی، یعنی خبر اس سے جڑی ہوئی نہیں تھی کہ شاید ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے یا یہ سوچ ہے کہیں پہ کہ ہمیں چیزوں کو نارملائز کرنا ہے اور وہ جو ایک یکجہتی کا ماحول ہے اس کو برقرار رکھنا ہے۔ اگر تو یہ 5 جج دیتے فیصلہ تو پھر میرا اس طرف بالکل ذہن نہ جاتا کہ یہ سوچ کہیں پہ پائی جاتی ہے کہ ہمیں اس استحکام کو برقرار رکھنا ہے، اس ہوا کو، اس فضا کو جو 10 مئی سے بنی ہے اس کو برقرار رکھنا ہے، پھر میرے ذہن میں یہ نہ جاتا۔ لیکن کیونکہ یہ ایسے 2 ججز نے دیا ہے جو 26 آئینی ترمیم کے بعد آئے ہیں، ایک ٹرانسفر ہو کے آئے ہیں، ایک کو جج بنایا گیا ہے اسلام آباد کورٹ کا، وہ وکیل تھے، تو ان کے جو دونوں کا، اور پھر علیمہ خان صاحبہ کا 20 ماہ بعد نام ای سی ایل سے نکلا ہے، 20 ماہ بعد ان کا نام ای سی ایل سے نکلا ہے، یہ چھوٹی خبر نہیں ہے، یہ بڑی خبر ہے۔ اور یہ جو 4 خبریں بتاؤں گا اس کے اینڈ میں بتاؤں گا کہ نون لیگ کی کہاں پہ کیوں ٹانگ رہی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ آج جو تیسری ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ تیسری ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کی جو ہے وہ اڈیالہ میں ملاقات کروا دی گئی ہے، اور انہوں نے ملاقات کے بعد کیا بات کی ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں اس پہ آنے سے پہلے سپریم کورٹ پہ بات کر لیتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں آج مخصوص نشستوں کا جو کیس تھا، مخصوص نشستوں کا جو ریویو تھا، نظر ثانی تھی، جس میں 8 ججز نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں دے دی جائیں۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور الیکشن کمیشن نے ریویو ڈال دیا، نظر ثانی درخواست ڈال دی، وہ 1 سال لگی نہیں، اب آئینی بینچ کے سامنے لگی ہے۔ 2 ججز نے اپنا فیصلہ جاری کر دیا، عائشہ ملک صاحبہ نے، عقیل عباسی صاحب نے، اور اب ایک نئی پالیسی بھی یحییٰ افریدی صاحب نے لے آئے ہیں، وہ اس پہ میں الگ سے بات کروں گا، اور جو اس وقت بینچ میں دراڑ ہے اس پہ بھی بات کروں گا۔ لیکن امین الدین خان صاحب بہت جلدی میں، لیکن آج بہرحال وہ 5 دن کے لیے سماعت ملتوی ہو گئی ہے، سوموار تک چلی گئی ہے۔ دیکھیں یہ بھی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ امین الدین خان صاحب بہت جلدی میں ہیں، مسرت ہلالی صاحبہ بہت جلدی میں ہیں۔ اچھا، اس پہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں پورا بتاؤں گا کہ کون کون سے ججز بہت زیادہ جلدی میں ہیں اور ان کی جلدی کی وجوہات کیا ہیں، اور کیوں کچھ ججز جو ہیں وہ 15-16 جون سے پہلے مخصوص نشستوں کیس کا فیصلہ ہر صورت میں سنانا چاہتے ہیں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو کیوں دینا چاہتے ہیں، ایسی کیا وجوہات ہیں، وہ وجوہات میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کروں گا اگلی ویڈیو میں، اور پالیسی جو ہے یہ افریدی صاحب لائے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔